औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सानी दावा दलालतुल जुमलतिश शर्तिय्यत अलल लुज़ूम वज़अन व अला कौनिही लुज़ूमन इल्लियन इन्हिसारियन बिल इंसिराफ लिअन्नहु अकमलु अफ़रादिल लुज़ूम इला आखिर। हज़रात, ख़ारिज से हमने काफ़ी वक्त आप लोगों ने लिया और ये बोर्ड पे पूरी तफसीलात तहरीर की है। इन्हीं तफसीलात की मुख्तसर सी वजाहत आज करना और सिर्फ अस्सालिस उससे पहले सानी तक जो मतालिब हो सकेंगे उसे बयान करें, कोशिश करेंगे। कल के मतालिब थोड़ा सा मुबहम रह गए थे, उसको आज पाया तकमील तक पहुंचा दिया जाए। ठीक है, आप सब लोगों से एक तनव्वुर और इधर उधर पानी वानी पिलवा दिया ताकि फ्रेश होकर के अच्छे से आप लोग सुनिएगा आज की बहस इंशाअल्लाह। ठीक है, देखिए असल जो गुफ्तगू चल रही है वो ये कि मफ़हूम शर्त है या नहीं है, इसके लिए दलीलें सबने अपनी अपनी अलग अलग दी हैं कि जुमला शर्तिया जो है वो मफ़हूम पर दलालत करता है। दलीलें दी गई हैं मगर बहुत सी दलीलें ऐसी हैं कि जिन दलीलों को बाज़ मुश्किलात की वजह से मुसन्निफ़ किताब कबूल नहीं करते और उसके ऊपर एतराज़ात जो वारिद होते हैं उस एतराज़ के साथ उन दलीलों को तहरीर किया है। उन नज़रियात में से एक नज़रिया जो है वो नज़रिया इल्लियत इन्हिसारी है। इल्लियत इन्हिसारी है, वो ये कहते हैं नज़रिया इल्लियत इन्हिसारी में ये फरमाते हैं कि मिसाल आप देखिए, एक बार इसको मैं पढ़ देता हूँ ताकि जो लोग सुनेंगे इसको उनके पास भी ये लिखा हुआ पूरा आ जाए, उतार लेंगे इस रिकॉर्डिंग से। वो क्या है, मुस्बितीन मफ़हूम जुमला शर्तिया के दलाइल, ये हेडिंग है, मुस्बितीन मफ़हूम जुमला शर्तिया के दलाइल। पहले उन्होंने लिखा है हैयत जुमला शर्तिया इफ़ादा इल्लियत इन्हिसारी है, शर्त के लिए वज़ हुआ है, उसकी दलील तबादुर है। फिर उसके ऊपर एतराज़ करते हैं अगर हैयत जुमला शर्तिया इल्लियत इन्हिसारी शर्त के लिए वज़ हुआ है बस गैर मवारिद इल्लियत इन्हिसारी में उसका इस्तेमाल क्या हो जाएगा, मजाजी होगा, उसका इस्तेमाल मजाजी होगा। हालांकि विजदान उसकी मजाजियत का मुखालिफ है। नंबर 2, हैयत जुमला शर्तिया इफ़ादा इस्तिल्ज़ाम और राबिता लुज़ूमी के लिए वज़ हुई है, लेकिन ये इस्तिल्ज़ाम मुनसरिफ है इस्तिल्ज़ाम बिन्नहव इल्ली इन्हिसारी की तरफ। ठीक, क्योंकि इल्लत मुनसरा अकमल अफराद इस्तिल्ज़ाम है। अभी मैं वाज़ेह करता हूँ, घबराइए नहीं। इसको इस सिलसिले में नज़रिया मुसन्निफ क्या है कि इस्तिल्ज़ाम की किसी फर्द का अकमल अफराद होना मूजिब इंसिराफ नहीं बन सकता, और इल्लत मुनसरा में जो इस्तिल्ज़ाम है वो इल्लत गैर मुनसरा में पाए जाने वाले इस्तिल्ज़ाम से ज्यादा कभी नहीं है। ठीक, यानी नीचे पढ़िए, यानी अगर कहीं पर इल्लत मुनसरा है तब भी यही समझा जाएगा कि इज़ा वुजिदा हाज़ा वुजिदा ज़ाका और इज़ा इंतफ़ा हाज़ा इंतफ़ा ज़ाका, और अगर इल्लत मुनसरा ना हो तब भी यही मफ़हूम सामने आएगा, क्या, इज़ा हाज़ा इज़ा वुजिदा हाज़ा वुजिदा ज़ाका इज़ा इंतफ़ा हाज़ा इंतफ़ा ज़ाका। ठीक, फिर नीचे लिखा दूसरा पैराग्राफ, शर्त के जजा के लिए इल्लत मुनसरा होने पर कायम की गई दलीलों में से एक दलील दावाए वज़ है तो जुमला शर्तिया बरा इल्लियत इन्हिसारी है, जिस पर शाहिद है ना, जिस पर शाहिद तबादुर है। दूसरे अंदाज से इसको हमने तहरीर किया है, और तबादुर अलामत हकीकत है, पहले वाले को दूसरे तरीके से पेश किया है, और तबादुर अलामत हकीकत है, यानी जुमला शर्तिया लुगतन इस बात पर दलालत करता है कि शर्त जजा के लिए इल्लत मुनसरा है। बस जब कहा जाएगा इज़ा जाका ज़ैदुन फ़ाकरिम हो तो ज़हन में तबादुर करेगा कि वजूब इकराम मालूल मजी है, और मजी इल्लत मुनसरा है इकराम के लिए, न कोई दूसरी चीज। जवाब इसका, लेकिन ये दावा दुरुस्त नहीं है कि इस्तेमाल जुमले शर्तिया मवारिद आदम इल्लत ताम्मा मुनसरा में मजाज है। मसलन इज़ा जाअका
सॉरी इज़ा अकलता फी शहर रमज़ाना फ़क़द अफ़्तरता में अक्ल इल्लत ताम्मा मुनहसरा नहीं है, बल्कि दूसरी इल्लतें भी इफ्तार सौम की होती हैं, जैसे शुर्ब वगैरह। ठीक है। या इज़ा खफ़ैतल जदरान फ़क़स्सिर, खिफा जो है खिफा जदरान इल्लत ताम्मा कसर नहीं है, क्योंकि खिफा अज़ान भी इल्लत है। बस ये यानी खिफा जदरान ब्रैकेट में, बस ये खिफा जदरान जुज़ इल्लत है, न कि इल्लत ताम्मा। ये हो गया जो बोर्ड में लिखा था उसको पढ़ लिया। अब आइए जो मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था कि मफ़हूम है जुमले शर्तिया के इस बात के लिए दो चीज़ों से सहारा लिया गया है। पहला नज़रिया इल्लियत इंसानी का है, और दूसरा नज़रिया जो है वो नज़रिया एक मिनट फ़र्द अकमल इस्तिल्ज़ाम का है। फ़र्द अकमल इस्तिल्ज़ाम का है मतलब क्या? इस्तिल्ज़ाम की जो ब्रैकेट मैंने यहाँ लिखा था, पढ़ा नहीं मैंने, या इस तफसीरे में तफसीरा लुज़ूम या इस्तिल्ज़ाम की दो सूरत है, लुज़ूम दर इल्लत मुनहसरा व लुज़ूम दर इल्लत गैर मुनहसरा। तो जो लुज़ूम दर इल्लत मुनहसरा है वो क्या है? फ़र्द अकमल है। ठीक है, इस्तिल्ज़ाम की। तो दो नज़रिया हो गया। अब इस नज़रिए में वाज़े कर रहे हैं, ये तो आपने नाम पढ़ा, नज़रिया फ़र्द अकमल इस्तिल्ज़ाम है ना। पहला नज़रिया ये है कि इल्लत नसारी वाला, कि जब ये बोला गया इज़ा जाका ज़ैदुन, कल मिसाल में हल्का सा बहुत मामूली सा मुगालता हुआ था, उसकी आज इस्लाह कर रहे हैं हम। इज़ा जाका ज़ैदुन फ़ाकरिम हो, ये है इज़ा जाका ज़ैदुन फ़ाकरिम हो। जब ये बोला गया ना तो इकराम जो है वो इल्लत मुनहसरा है, काहे के लिए? जज़ा के लिए। इल्लत ताम्मा है, किसी और की जरूरत नहीं है। इकराम नहीं, आना, मजी, शर्त बोले ना आप लोग, इश्तिबा हो सकता है, जल्दी बोल सकता है, जल्दी भी तो मुझे। तो मजी जो है आना है, मजी है, ये इल्लत है काहे की? इकराम की। क्या किसी और चीज से मिलकर इल्लत बन रहा है? नहीं। आए फला शर्त के साथ नहीं, जब आए तो इकराम करो, ठीक है, इल्लत ताम्मा है। और मुनासिरा भी है इस माना में कि अगर ज़ैद नहीं आया तो इकराम किसी और इल्लत की वजह से नहीं करना। ठीक, ये दावा किया गया है कि शर्त मफहूम कहां होगा? कि जहां हैयत जुमला शर्तिया में शर्त इल्लत ताम्मा मुनहसिरा हो। किसके लिए माना? जज़ा के लिए। लेकिन इसको शेख सदर ने माना नहीं है। इन्होंने कहा नहीं, इल्लियत ताम्मा होना जरूरी नहीं है मफहूम को साबित करने के लिए, और मुनहसिरा होना जरूरी है। क्यों? आप देखेंगे इज़ा अकलता फी शहर रमज़ाना, दिन में इज़ा अकलता फी शहर रमज़ाना है फ़क़द इफ़्तरता, जुमला शर्तिया ना, जब तुमने खाया दिन में शहर रमजान में तो तुमने क्या कर लिया? इफ्तार, रोजा टूट गया, तुम्हारा रोजा टूट गया। ठीक है, ये है जुमला शर्तिया। तो रोजे को बाकी रखने के लिए अक्ल से बचना है। अक्ल जो है वो इल्लत है इफ्तार सौम की, मगर इल्लत तामा तो है, किसी और चीज जरूरत नहीं है, सिर्फ खा लिया उसने रोजा टूट गया, मदन उसने खा लिया रोजा टूट गया, तामा तो है, लेकिन मुनहसरा नहीं है। क्यों? इसलिए कि इफ्तार सौम के और 10 बाब हैं, है ना, और भी इल्लत है, जैसे शुरू है, जैसे इल्तिमास है, जैसे फला है, फला बहुत से इल्लत हैं, और भी इल्लत हैं। तो आप इल्लत मुनहसरा को नहीं, मुनहसरा कैद नहीं लगा सकते कि मफहूम शर्त
ثابت کرنے کے لیے ضروری ہے کہ جملہ شرطیہ میں جو شرط ہے وہ علت منحصرہ تامہ ہو. ٹھیک ہے، کاٹ دیا. اور علت منحصرہ تامہ کے دلیل کے طور پہ شاہد کے طور پہ تبادر کو پیش کر رہے تھے، تبادر کے طور پہ پیش کر رہے تھے کہ ذہن میں فوراً وہ کیا نام ہے، اچھا ہاں یہ جو بتا رہا ہے نا، یہ جو دلالت کر رہا ہے جملہ شرطیہ ہے، یہ تو جملہ شرطیہ دلالت کر رہا ہے کس کے اوپر؟ مفہوم کے اوپر. یہ وضعاً دلالت کر رہا ہے لغوی طور پہ. یہ تو یہ بھی ایک بات بتائی تھی انہوں نے، جملے چھوڑ دی بھول گئے تھے ہم. وضعاً دلالت کر رہا ہے یعنی لغویاً ہے نا، لغتاً دلالت کر رہا ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ تبادل ہے. ٹھیک، اب آئیے اس کو انہوں نے کاٹ دیا. دوسری بات کہ نہ صرف یہ کہ علت منحصرہ ہونا ضروری نہیں ہے مفہوم کو ثابت کرنے کے لیے، علت تامہ بھی ہونا ضروری نہیں ہے، جز علت تب بھی کافی ہے. جیسے یہ مثال، اذا خفیت الجدران فقصر. یہ بتائیے نماز روزہ وغیرہ قصر ہونے کے لیے کیا شرط ہے؟ دونوں ہے نا ایک ساتھ. بس اگر شہر کی دیوار نہیں دکھ رہی، اذان سنائی دے رہی تو قصر نہیں ہے. اگر اذان نہیں سنائی دے رہی مگر شہر کی دیواریں دکھائی دے رہی تو قصر نہیں ہے. تو یہ دونوں جو علت ہیں دونوں مل کے علت بنیں گے. ہے خفائے اذان جز علت ہے اور خفائے جدران بھی جز علت ہے. ٹھیک ہے، تو مگر یہ جملہ مفہوم رکھتا ہے، مگر یہ جملہ مفہوم رکھتا ہے. اس کے باوجود کہ یہاں پر جو شرط ہے وہ علت منحصرہ نہیں ہے اور علت تامہ بھی نہیں ہے، مگر مفہوم رکھتا ہے. تو یہ جو آپ نے شرط لگائی تھی کہ ضروری یہ ہے مفہوم جملہ شرطیہ وہاں پہ مفہوم رکھتا ہوگا، وہاں مفہوم رکھتا ہوگا کہ جہاں پر شرط علت منحصرہ تامہ، علت تامہ منحصرہ ہو جزا کے لیے صحیح نہیں ہے. اس کو کاٹے سوری. اس کے بعد پھر دوسری چیز فرماتے ہیں، وہ کیا ہے؟ دیکھیے انہوں نے یہ کہا کہ شرط و جزا میں رابطہ استلزام پایا جاتا ہے، رابطہ لزومی پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ایک دوسرے کے لیے لازم اور ملزوم ہے. ٹھیک ہے، شرط آنے کا موقع، شرط جو ہے اگر ہے تو مستلزم جزا ہے. شرط جو کیا ہے؟ مستلزم جزا ہے. یہ بتایا گیا تھا. ٹھیک ہے، فرماتے ہیں اب استلزام بھی دو طریقے کا ہوتا ہے نا. استلزام دو طریقے ہوتا ہے. ایک مرتبہ مجی مستلزم احترام ہے. مجی کیا ہے؟ کون سی علت ہے؟ علت تامہ ہے اور منحصرہ ہے. اور ایک مرتبہ جو ہے وہ عقل، کیا ہے؟ عقل جو ہے وہ علت ہے مگر منحصرہ نہیں ہے، اس کا دوسری علت ہے. ٹھیک ہے، کہتے ہیں کہ اب استلزام دو طریقے کا ہوا. ٹھیک ہے، لزوم یا استلزام دو طریقے کا. کبھی علت منحصرہ میں ہوتا ہے استلزام، جیسے مجی مستلزم احترام ہے، اور کبھی علت غیر منحصرہ میں ہوتا ہے جیسے عقل. استلزام ہے لیکن وہاں پر علت انحصاری نہیں، اس کے علاوہ شرط بھی ہے نا. کہہ رہے ہیں کہ جملہ شرطیہ میں کیا ماننا چاہیے کون سے مورد کو؟ استلزام جہاں فرد اکمل کی شکل میں ہو. استلزام کے دو مصداق ہو گئے، دو مصداق ہو گئے. ایک استلزام جہاں علت تامہ غیر منحصرہ میں، ایک وہ کہ جہاں علت تامہ منحصرہ میں ہے. استلزام کا فرد کامل جو ہے وہ کیا ہے؟ علت تامہ منحصرہ ہے. یہ استلزام کا فرد کامل ہے. ٹھیک ہے کہ جہاں جزء علت استلزام موجب بن رہا، مستلزم بن رہا ہے جزا کا، وہاں بھی ہے مگر وہاں فرد کامل نہیں ہے، وہاں فرد کامل نہیں ہے.
शहीद सानी फरमाते हैं ना, आप मफहूम जुमला शर्तिया के इस बात के लिए फर्द अकमल इस्तिल्जाम के इस बात को भी शर्त नहीं बना सकते हैं, उसकी भी शर्त नहीं लिख सकते हैं। ये नहीं कि जहां जुमला शर्तिया वहां मफहूम रखता होगा कि जहां पर इस्तिल्जाम की फर्द अकमल पाई जाए। बरगश किधर होगी उसकी, हैं बरगश किधर होगी इसकी, रोज बोला इल्लते तामा मुनसरा, वही पहली वाली बात, इल्लते तामा मुनसरा। क्यों आपने दलील ये थी, आपका इनका शायद तबादुल था वज़ वाले की जहत से, यहाँ इंसराफ है, इनका शाहिद जो क्या है, इंसराफ है। क्योंकि इल्लत की दो फर्दें हैं, इल्लत की दो फर्दें हैं ना, एक जो है वो इल्लत मुनसरा है, इल्लत तामा मुनसरा है, ये भी इस्तिल्जाम को समझाता है, यानी इल्लत मुस्तलज़िम जज़ा है, और एक इल्लत तामा, इल्लत गैर तामा या इल्लत तामा गैर मुनसरा है ना, ये भी समझाता है कि ये इल्लत मुस्तलज़िम जज़ा है। लेकिन असल इस्तिल्जाम जो है वो कामिल इस्तिल्जाम कहाँ पाया जाता है ना, तो अगर जुमला शर्तिया बोला गया तो ज़हन किधर मुंसरिफ होगा, इधर या इधर, इधर मुंसरिफ होगा। ठीक है, ये इंसराफ की दलील सही समझ कर लेना ना, ये आपके इंसराफ की दलील सही नहीं है, ऐसे कर लेना, ये आपके इंसराफ की दलील आपकी सही नहीं है। क्यों? अकमल अफराद या अज़फ अफराद होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है तवक्कुफ़ और इस्तिल्ज़ाम में, इसलिए कि जहां पर अकमल अफराद हो, है जैसे मजी वाली मिसाल, वहां भी कहते हैं इज़ा वजदा हाज़ा वजदा ज़ाका, जब शर्त पाई जाए तो जज़ा है, आया तो इकराम है, वइज़ा इंतफ़ा हाज़ा इंतफ़ा ज़ाका, शर्त खत्म हो गई, आना खत्म हो गया, मजी खत्म हो गया, तो इकराम खत्म हो गया, है ना। यही बात वहां भी कही जाती है रोजे वाले में भी, जहां इल्लत मुनसरा नहीं है। आपने कहा इज़ा वजदा हाज़ा वजदा ज़ाका, है ना, इज़ा इंतफ़ा हाज़ा इंतफ़ा ज़ाका। अगर आपने रोजा कब मुकम्मल है, जब अक्ल से परहेज करेंगे, खाना खा लिया तो रोजा टूट गया, तो खाना खाना अक्ल जब मुस्तलज़िम हुआ क्या है ना, रोजे टूटने का, खाना नहीं खाया तो रोजा नहीं टूटा, इज़ा इंतफ़ा हाज़ा इंतफ़ा ज़ाका। तो इस एतबार से तो दोनों बराबर है ना, तो फिर आपकी बात सही नहीं है इंसराफ वाली। हेलो क्या, हमको अपने सर को जो है वो उल्लू वाला सर बनाना पड़ा समझाने के लिए, सोचे कितना चाहते हैं आपको। चलिए थोड़ा सा अब तर्जुमा भी कर लेते हैं, यहाँ तो कुछ खास चीज़ रहने गई, तर्जुमा कर लेते हैं। पहले वाले पैराग्राफ का बहुत जल्दी तर्जुमा करते हैं, जो पहला वाला चूँकि कल हो चुका है। ज़हबल मशहूर इला दलालतिल जुमलति शर्तियत अलल मफ़हूम, मशहूर का ये मानना है कि जुमला शर्तिया मफ़हूम पर दलालत करता है, और इस पर दलालत के तरीक़ों और रविश पर जो है वो मुख्तलिफ दलीलें पेश की गए हैं, इन वो रविश मुख्तलिफ है, दलालत के तरीक़े, दलालत पेश करने के अंदाज अलग अलग हैं, दलीलें मुख्तलिफ तरीक़े की हैं। पहला नज़रिया जो है वो क्या नाम है, ये है अलूला, क्या दावा दलालत जुमलत शर्तियत बिल वज़अन, जुमला शर्तिया दलालत करता है काहे के ऊपर, इस बात के ऊपर कि शर्त जो है इल्लत मुनसरा है। और ये आप कैसे कह रहे हैं कि लुग़वी एतबार से हैत जुमला शर्तिया दलालत करता है इस बात के ऊपर कि शर्त इल्लत मुनसरा है जज़ा के लिए, ये तबादुल है ना, तबादुल ज़हन मुतबादिल होता है इस चीज़ का, कि इसका मतलब नहीं आएगा, नहीं आया तो इतराम नहीं है, नहीं आया तो इतराम नहीं, इधर ज़हन तबादुल कर रहा है। वह अला रग़म मिन सिहत हाज़ा तबादुल, अगरचे हम तस्लीम भी कर लें कि तबादुल सही है, तब भी आपका दावा जो है वो मुकम्मल नहीं, दावा आपका टूट जाता है एक एतराज़ की वजह से। वो एतराज़ क्या है, या कि अन्ना तुअद्दी, ये आपका दावा हमको मुंतही करता है, पहुँचाता है इस बात की तरफ कि अगर जुमला शर्तिया इस्तेमाल हुआ है मवारद आदम इन्हिसारी में, तो ये इस्तेमाल क्या है,
مجازی ہے، کیونکہ تبادل کی وجہ سے آپ نے اس استعمال کو حقیقی بنا دیا علت منصرہ میں، تو علت غیر منصرہ میں استعمال اس کا کیا ہو جائے گا؟ مجازی ہو جائے گا۔ ان دونوں مثالوں میں جو میں نے یہاں دی تھی، استعمال جملہ شرطیہ کا کیا ہو جائے گا؟ مجازی ہو جائے گا، چونکہ غیر موضع علیہ میں وضع ہوا ہے۔ وہو خلاف الوجدان، وجدان کے خلاف ہے۔ کوئی بھی نہیں کہتا کہ یہ استعمال مجازی ہے۔ اذا اکلتا فی شہر رمضان فقد افطرتا یا افطرتا، اس استعمال کو مجازی نہیں کہتا ہے، وجدان کے خلاف ہے یہ۔ فکانہ یوردو، فی الحقیقت وجدانان لا بد من التوفیق بینہما، پس در واقع اگر دیکھا جائے تو یہاں دو طریقے کے وجدان پائے جاتے ہیں، اور ان دونوں وجدانوں میں ہم آہنگی برقرار کرنی پڑے گی، تب تو بات حل ہو پائے گی، اور ہم آہنگی ممکن نہیں کیونکہ دونوں متعارضان ہیں۔ ہما کیا؟ ہما متعارضان، بینہما جو ہے نا، بینہما کے اوپر لکھ لیا متعارضان، ضروری ہو جائے گا۔ اب آگے شیخ صدر جمع نہیں کر رہے ہیں، چونکہ جمع اشارہ یہ کر دیا کہ جمع کرنا کیا ہے؟ ممکن نہیں، محال ہے، ٹھیک ہے۔ توفیق یعنی وہی توفیق مطلب یہ ہو گیا کہ جمع کرنے میں کامیابی حاصل کرنا ہے نا، تو ضروری یہ ہوگا کہ لابد من التوفیق بینہما، کہ ان کے اندر ہم جمع کریں۔ توفیق سمجھا جمع ہے، جمع کرنے میں ہم کیا کریں؟ کامیابی حاصل کریں، ہمیں یہ توفیق حاصل ہو جائے، میسر ہو جائے یہ امر کہ دونوں کو اکٹھا کر سکیں۔ توفیق یعنی جمع کرنا، یہاں مراد جمع ہے۔ ایسے تو موافقت جو آپ مانا جانتے ہیں توفیق کا وہی ہے، لیکن یہاں مراد کیا؟ جمع۔ تو اب ضروری ہے کہ ان دونوں کے درمیان ہم موافقت ایجاد کریں۔ موافقت ایجاد کریں مطلب دونوں کو جمع کریں، بینہما، حالانکہ وہ دونوں کیا ہیں؟ متعارض ہیں۔ متعارضان کے درمیان جمع کیسے ہو پائے گا؟ نہیں ہو پائے گا۔ اب ان وجدانان متعارضان کو پیش کر رہے ہیں، ایسا نہیں کہ آگے توفیق یعنی جمع کر رہے ہیں دونوں کے درمیان، یہ تو اوپر کہہ دیا کہ ضروری ہو جائے گا کہ دونوں متعارض وجدانوں کے درمیان ہم کیا کریں؟ توافق ایجاد کریں۔ اب آگے توافق کا راستہ نہیں بتا رہے ہیں، بلکہ ان دونوں وجدانوں کی وضاحت کر رہے ہیں۔ سمجھ میں آ گیا نہیں سمجھ میں آ گیا؟ وہ دونوں وجدان کیا ہے؟ پہلا وجدان، یہ تو آسان ہے، وجدان تبادر، کہ جس کا دعویٰ کیا گیا ہے اس صورت میں کہ ذہن متبادر ہوتا ہے فوراً علت منحصرہ کی طرف۔ دوسرا وجدان کیا؟ عدم الاحساس بالتجوز عند استعمال جملۃ شرطیہ فی حالت عدم الانحصار، کہ یہ جو جہاں پر علت منحصرہ نہیں ہے، اذا کلتا والا، یا دوسری جگہوں پر، ٹھیک ہے۔ دوسری مثال کیا تھی مولانا؟ کہاں ہے دوسری؟ خفاء جدران والی ہے نا، اذا خفیت الجدران۔ ان جیسی مثالوں میں جہاں علت منحصرہ نہیں، علت تامہ منحصرہ نہیں ہے، وہاں پر استعمال کو تجوز کیا جائے اس کا احساس نہیں کرتا ہے وجدان اس کو نہیں مانتا ہے، یعنی عدم تجوز کو مانتا ہے وجدان، ٹھیک ہے۔ عدم تجوز، عدم مجاز کی طرف گواہی دیتا ہے، عدم مجازیت کی طرف، ٹھیک۔ الثانی، دوسری دلیل کس چیز کے اوپر؟ کہ مفہوم رکھتا ہے جملہ شرطیہ۔ وہ دلیل کیا ہے؟ وہ چھوٹی سی پڑھ لیے۔ دعوی دلالت الجملۃ الشرطیۃ علی الجملۃ الشرطیۃ علی اللزوم وضعاً، وضعاً کے نیچے بالتبادر لکھ دیجیے گا۔ یہاں دو چیزیں پیش کی جا رہی ہیں، پہلا حصہ تبادر سے سمجھ میں آئے گا، دوسرا حصہ انصراف سے سمجھ میں آئے گا۔ دو چیزوں کو مل کے یہ دلیل پوری ہوگی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو جملہ شرطیہ لزوم پہ دلالت کرتا ہے، مگر یہ لزوم پہ دلالت اس کی کیسی ہے؟ وضعی طور پہ، لغوی طور پہ ہے۔ جملہ شرطیہ ہے تو جملہ شرطیہ وضع ہوا ہے لزوم کو سمجھانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ لیکن صرف لزوم نہیں، کون سا لزوم؟ یہ اعلیٰ نمبر 1 ہے اور یہ و اعلیٰ نمبر 2 ہے۔ اعلیٰ اللزوم نمبر 1، و اعلیٰ کون نہیں؟ نمبر 2۔ ایک تو جملہ شرطیہ دلالت کرتا ہے لزوم کے اوپر وضعاً، اور دوسرے لزوماً اعلیٰ کون اس چیز دلالت کرتا ہے؟ کیا؟ کون ہی لزوماً، یہ جو لزوم ہے نا، یہ کون سا لزوم ہے؟ لیے انحصاری والا لزوم ہے۔ اب یہاں دلالت کرتا ہے بالانصراف، یہ بالانصراف متعلق ہے دلالت کے، ہے نا۔ وضعاً تھا وہاں، لزوم کو کیسے سمجھاتا ہے؟ وضعاً سمجھاتا ہے۔ لزوم علی انحصاری کو کیسے سمجھاتا ہے؟ چونکہ لزوم کے دو مصداق ہیں، ایک علت منحصرہ میں لزوم پایا جاتا ہے اور ایک علت غیر منحصرہ میں لزوم پایا جاتا ہے، تو منصرف کدھر ہو رہا ہے ذہن؟ علت منحصرہ۔ تب پتہ چلا کہ مفہوم جو ہے وہ جملہ شرطیہ کہاں رکھے گا؟ جہاں پر
شرط علت تامہ منحصرہ ہو جزا کے لیے. لأنه اکمل افراد اللزوم، اس لیے کہ یہ اکمل افراد اللزوم ہے. کون اکمل افراد اللزوم ہے؟ جی علیت انحصاری. ٹھیک ہے، یہ کیا ہے؟ اکمل افراد اللزوم ہے. علیت غیر انحصاری میں بھی لزوم پایا جاتا ہے، مگر علیت انحصاری جو ہے وہ اکمل افراد ہے لزوم کی جہت سے. ولوحظ علی ذلک، اس کے اوپر اعتراض اس طریقے سے کیا گیا کہ ان الاکملیت لا توجب الانصراف. وہ جو میں نے اوپر لکھا ہے شہید صدر کا نظریہ کہ اکملیت جو ہے وہ موجب انصراف نہیں ہے. اکملیت موجب، یہاں لکھا نا استلزام، اکملیت شہید صدر کا نظریہ اکملیت موجب انصراف نہیں ہے. وَإِنَّ الْإِسْتِلْزَامَ فِي فَرْضِ الْإِنْحِصَارِ لَيْسَ بِأَقْوَى مِنْهُ فِي فَرْضِ عَدَمِ الْإِنْحِصَارِ. کہ جو دو فردیں ہیں نا علیت کی، ایک علیت انحصاری ہے اور ایک غیر انحصاری ہے. تو علیت انحصاری میں جو استلزام پایا جاتا ہے، فرض کریں کہ علیت انحصاری ہے، تو علیت انحصاری والی صورت میں، علیت انحصاری والے فرض میں جو وہ پایا جاتا ہے، استلزام پایا جاتا ہے، یہ قوی نہیں ہے اس استلزام سے جو. ہاں کیسے آپ کہہ سکتے ہیں؟ جو میں نے مثال لکھی کہ ایزا وجدہ حاضہ وجدہ ذاکا، یہاں پہ بھی ہے، اور ایزا وجدہ حاضہ ایزا وجدہ ذاکا وہاں پہ بھی ہے. خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے. یہ بحث بھی مکمل ہوئی الحمدللہ رب العالمین. اب نمبر 3 کل انشاءاللہ اگلے جلسے میں.